बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों हम लोग यूट्यूब के लिए वीडियो वगैरह बनाते रहते हैं, स्टूडेंट वीज़ा, वर्किंग वीज़ा और विज़िट वीज़ा के मुतालिक आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। इसके साथ साथ इमिग्रेशन की तरफ से अगर कोई न्यूज़ हो, कोई अपडेट्स हो तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाती है। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है मलेशिया के मुतालिक है। मलेशिया विज़िट वीज़ा पे इस टाइम आप ट्रैवल ना करें, नहीं तो आप 100% जो है वहाँ से आप डिपोर्ट होंगे। आज की वीडियो में मैं डिटेल से आपके साथ बात करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब भाइयों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल ट्रैवल टू वर्ल्ड को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन होगा उसके ऊपर ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाली नई वीडियो जो है बआसानी आपको मिल सके। तो दोस्तों सबसे पहले तो चलते हैं जी कि मलेशिया ने आज भी और कल की डेट में भी कमो बेश आज उन्होंने पूरी फ़्लाइट और जो कल की डेट में जो उन्होंने तकरीबन 350 के राउंड पॉइंट जो बंदा है उनको डिपोर्ट किया है। अब ये डिपोर्ट क्यों कर रहे हैं, किस वजह से कर रहे हैं? आप में से काफ़ी दोस्तों के क्वेश्चन होंगे कि जब ये वीज़ा भी इशू कर रहे हैं और डिपोर्ट भी कर रहे हैं, किस वजह से कर रहे हैं। मैं अक्सर अपनी वीडियो में कहता हूँ जो चीज़ों को आप नोट नहीं करते, अगर आप उन पे अमल कर लें तो आप कभी भी डिपोर्ट ना हो। एक तो ये है कि मलेशिया को इस टाइम 100% ये यकीन हो गया है कि पाकिस्तानी, इंडियन और नेपाली और बांग्लादेशी जो हैं ये अगर विज़िट वीज़ा पे भी आते हैं ना तो इन्होंने वापस नहीं जाना होता, इन्होंने यहाँ पे ही रुकना होता है और इलीगल यहाँ पे स्टे करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे काम करते हैं। इस टाइम मैंने आपको रिसेंटली अपनी एक वीडियो में बताया था कि जो वर्किंग वीज़ा हैं उनको उन्होंने टेम्परेरी तौर पे जो है वो बंद किए हुए हैं। उसकी जो वजह थी वो भी मैंने सारी अपनी वीडियो में डिटेल से आपके साथ शेयर की थी और क्या उसमें मामला थे, सारी चीज़ें उसमें मौजूद थी जो वीडियो मैंने अपलोड यूट्यूब पे की थी और आप में से काफ़ी दोस्तों ने उसको देखा भी था। अब आ जाती है बात कि जी ये लोग जो डिपोर्ट हो रहे हैं उसमें क्या है। एक चीज़ तो मैं आपको बताता चलूँ कि मलेशिया इमिग्रेशन के जो डायरेक्टर थे, जो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट के, वो चेंज हो चुके हैं। ये पिछले एक हफ़्ते 1.5 हफ़्ते की बात है। अब जो न्यू आए हैं, जो इमिग्रेशन का डायरेक्टर आया है उसने काफ़ी ज़्यादा सख्ती की हुई है। सख्ती जो है वो उन्होंने एयरपोर्ट पे भी की हुई है। ये पिछले तकरीबन कोई 3-4 दिन से तो मलेशिया का जो एयरपोर्ट है वो मुकम्मल तौर पे उन्होंने बंद किया हुआ था। बंद से मुराद ये है कि पाकिस्तानी, इंडियन, नेपाली, बांग्लादेशीज़ को तो वो इंटर होने नहीं देते थे ना, वो जिस तरह मर्जी जा रहे होते थे उनको वो जो है वहाँ से डिपोर्ट कर रहे होते थे। मैं अक्सर अपनी वीडियो में एक चीज़ आपको और भी कहता हूं कि जब आप विज़िट वीज़ा पे जा रहे होते हैं तो प्रॉपर अपनी डॉक्यूमेंटेशन करके और अपने आप को इतना तैयार किया करें कि आप इमिग्रेशन के जो ऑफिसर हैं उनको फेस कर सकें, उनके साथ बात कर सकें, क्योंकि आपसे क्वेश्चन जो है वो 100% इमिग्रेशन जब आप मलेशिया एयरपोर्ट पे उतरेंगे, अतः कि किसी भी कंट्री के एयरपोर्ट पे जब आप लैंड करते हैं तो आपसे ये सवाल किए जाते हैं। अब तो यहाँ तक हो गया कि आपसे पाकिस्तान का जो एयरपोर्ट है यहाँ पे बड़े क्वेश्चन किए जाते हैं कि आप होटल बुकिंग दिखाएं, आप अपनी रिटर्न टिकट कन्फर्म दिखाएँ। ये सारी चीज़ें जो है वो आपसे पूछते हैं। 2 से 3 एयरलाइन इस तरह की है जो कि मलेशिया के पहले से ही बड़ी देर से जो है वो टारगेट पे है मलेशिया इमिग्रेशन के। उसमें एक PIA है, ठीक है, फिर उसी तरह इंडियन कुछ एयरलाइन है वो है, ठीक है, फिर जो अपना है थाई एयरलाइन वो भी है। अब उन्होंने जो मलिंडो एयरलाइन है उसको भी अपने टारगेट पे रख लिया है, ठीक है। हालांकि मलिंडो एयरलाइन उनकी अपनी एयरलाइन है, लेकिन टारगेट पे क्यों रखा है, किस वजह से रखा है, हम लोग इन चीज़ों को नहीं देखते कि हमें डिपोर्ट क्यों किया जा रहा है, किस वजह से किया जा रहा है। एक तो ये चीज़ है कि आजकल जो काउंटर सेटिंग एजेंट हजरात आपको करवा के दे रहे हैं ना, कभी भी लालच में ना पड़ें। 600-700 की जो काउंटर सेटिंग होती है ना, वो काउंटर सेटिंग इस तरह की होती है कि जब आप यहाँ से निकल जाते हैं उसके बाद आपको जवाब मिलता है कि हमारे पास काउंटर अवेलेबल नहीं है और आपने अपनी मर्ज़ी से ही वहाँ से बाहर निकलना है, ये जवाब मिलता है, ठीक है। हमेशा जब आप इतने पैसे लगा रहे हैं तो और आपने जाना भी विज़िट पे है और आपको ये यकीन भी है कि मैं काउंटर सेटिंग के बगैर नहीं निकल सकता, तो फिर काउंटर सेटिंग किसी अच्छे बंदे से, जो बंदे का पुत्र हो, जो एजेंट बंदे का पुत्र हो, उससे करवाएं, ठीक है। उनको इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता मेरे भाइयों कि आप लोगों ने ये पैसे किस तरह किए हैं, आप लोगों ने जेवर बेचा है या आप लोगों ने कोई मज डंगर वेची है या तुसी जिहड़ा हैगा जी अपना ज़मीन वेची है। इस चीज़ नाल उन्हां दा कोई तलक नहीं हैगा, उन्होंने तलक होंदा अपने 4 आने नाल, ठीक है। वो इस चीज़ को नहीं देखते होते कि जी आप क्या बेच के क्या करके
اپنے جو ہے وہ کیا فیوچر لے کے آپ آ رہے ہیں کہ آپ کی جو ہے کل کو جو زندگی ہے وہ آسان ہو جائے، وہ ان چیزوں کو نہیں دیکھتے، ان کو صرف اپنے پیسوں سے ہوتا ہے۔ جب وہاں سے آپ ڈپورٹ ہوتے ہیں، اس ٹائم ملیشیا کی جو ٹکٹ ہے، اگر آپ ملنڈو ایئر لائن کے کرواتے ہیں تو 2.5 لاکھ روپے کی ٹکٹ ہے، 20-25 ہزار روپے کا آپ ویزا لیتے ہیں، ساتھ میں شو منی، گھر والوں کو مل کے دعائیں لے کے آپ نکلتے ہیں، اور جب وہاں سے ڈپورٹ ہوتے ہیں نا تو اس ٹائم بڑی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ کل کی ڈیٹ میں 3 لڑکے ملیشیا ایئرپورٹ پہ جو ہے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، جو کہ وہاں سے ڈپورٹ ہوئے ہیں، ڈپورٹ ہونے کے بعد وہاں پہ موجود تھے، ٹھیک ہے، اور دل چھوڑ گئے، جس کی وجہ سے ان کی وہاں پہ ہی ڈیتھ ہو گئی۔ تو خدا کے لیے بھائی آپ سب بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ کوشش کریں کہ ورکنگ ویزا پہ جائیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے سیر ہی کرنی ہے تو پھر وزٹ ویزا پہ آپ جا رہے ہیں تو پراپر اپنی ڈاکومنٹیشن کریں۔ ہمارے ایک دوست تھے، بڑے پیارے دوست تھے، ٹھیک ہے، میرے بڑے اچھے دوست ہیں وہ، تو انہوں نے پچھلے دن ٹریول کیا، یہ 2 دن آج پہنچے تھے وہ پاکستان میں، کل پرسوں کی بات ہے، 2 دن پہلے انہوں نے ٹریول کیا ہے۔ اب اس بیچارے کے ساتھ بھی گیم یہی ہوئی ہے کہ اس کے ایجنٹ نے کہا جی کہ تمہاری کاؤنٹر سیٹنگ ہے، جب یہاں سے وہ کلیئر ہو گیا ہے پاکستان ایئرپورٹ سے، اور جب جہاز میں بیٹھنے لگا تو اس کے ایجنٹ کی کال آئی جی کہ کاؤنٹر تو اویلیبل ہی نہیں ہے، کاؤنٹر سیٹنگ تمہاری نہیں ہوئی، تو وہ بیچارہ وہاں سے ڈپورٹ ہوا ہے۔ اب وہ بندہ جو ہے وہ بیچارہ جو وہاں سے ڈپورٹ ہوا ہے، اس سے کوسچن کیا کیے گئے ہیں، انہوں نے شو منی کا پوچھا ہے، اس بندے کے پاس شو منی بھی تھی، ٹھیک ہے، اس کے بعد انہوں نے پوچھا ہے کہ ریٹرن ٹکٹ دکھاؤ، ٹکٹ بھی تھی۔ پھر انہوں نے جب بات آئی ہے ہوٹل پہ، ہوٹل ووچر پہ، دیکھیں انسان کو انہوں نے پھنسانا ہوتا ہے، کہیں پہ بھی وہ پھنسا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ہوٹل ووچر کی جب انہوں نے بات کی ہے تو اس بیچارے کی قسمت خراب تھی۔ 90% جو ہوٹل بکنگ ہوتی ہے وہ پیڈ نہیں ہوتی، وہ ایک صرف ووچر ہوتا ہے، تو وہ آپ پیڈ کرتے ہوتے ہیں، جب وہاں پہ پہنچ جاتے ہوتے ہیں اس ٹائم آپ ان کو کیش کی صورت میں پے کرتے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ بیچارہ جو تھا اس کی بھی ہوٹل بکنگ اسی طرح کی تھی، جب ہوٹل بکنگ کا اس سے پوچھا ہے تو اس بیچارے نے کہہ دیا جی کہ میں نے اس کا 2000 رنگٹ پے کیا ہے۔ اب یہاں پہ بھی وہ غلطی کر گیا کہ ہوٹل ووچر کے اوپر تو پاکستانی روپیز میں اماؤنٹ لکھی ہوتی ہے PKR میں، تو وہاں سے وہ پھنس گیا۔ وہ وہاں پہ 2 دن رہا، 2 دن کے بعد اس بیچارے کو ڈپورٹ کیا، اور ایک اچھی خاصی تعداد اس کے ساتھ تھی جو ڈپورٹ ہوئی ہے۔ تو اس لیے میں یہاں پہ آپ کو ایک چیز جو ہے وہ ضرور کہوں گا کہ آپ کوشش کریں کہ عید سے پہلے ٹریول نہ کریں، عید سے پہلے ملیشیا وزٹ ویزا پہ ٹریول نہ کریں، ورکنگ ویزا پہ جس طرح مرضی ٹریول کریں، وزٹ ویزا پہ ٹریول نہ کریں، خاص طور پہ وہ بندے جو امیگریشن کو فیس نہیں کر سکتے۔ اگر آپ امیگریشن کو فیس کر سکتے ہیں تو آپ موسٹ ویلکم ملیشیا میں ٹریول کریں، ملیشیا میں آئیں، لیکن اگر آپ امیگریشن کو فیس نہیں کر سکتے تو بھائی آنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو 100% ڈپورٹ کر دیا جائے گا، آپ کے یہ سارے پیسے ضائع جائیں گے۔ اگر آپ نے ورک ویزے پہ آنا ہے آپ موسٹ ویلکم آئیں، جب مرضی آئیں، ورک ویزے پہ نو ایشو، لیکن وزٹ ویزے پہ ٹریول نہ کریں۔ تو یہ کچھ اپڈیٹس تھیں جو آپ لوگوں کو سمجھانی تھی۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اگر کسی بھائی کا بھلا ہو جائے ہماری ویڈیو دیکھ کے تو جو ہے وہ چلو کم سے کم ہمیں دعا تو دے گا نا وہ، تو ہماری تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کو صحیح طرح سے گائیڈ کیا جائے، صحیح طریقے سے آپ کو بتایا جائے، جب آپ ٹریول کریں تو آپ کی ذہن میں یہ ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ تو میں اینڈ پہ پھر کہوں گا عید سے پہلے آپ ٹریول نہ کریں، کوشش کریں عید کے بعد ٹریول کریں، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ ہے اتنی دیر میں حالات جو ہیں وہ بھی بڑے اچھے ہو جائیں گے۔ ابھی جو امیگریشن کے نیو ڈائریکٹر آئے ہیں وہ کافی زیادہ سخت ہیں، انہوں نے سختی بھی کی ہوئی ہے۔ باقی جیسے جیسے اپڈیٹس آتی جائیں گی آپ لوگوں کو بتاتے جاؤں گا۔ کچھ دوستوں کے کوسچن ہے کہ جی جو انہوں نے ٹمپریری طور پہ جو یہ اپروول انہوں نے بلاک کی ہیں اس کے متعلق کوئی اپڈیٹ ہے، تو میرے بھائی ابھی تک وہ بلاک ہے۔ وہ جہاں تک ہمارا خیال ہے ایک جو آپ کو آئیڈیا دے رہے ہیں، ایک یعنی کہ پیش گوئی کر رہے ہیں کہ عید کے فوراً بعد جو ہے وہ اوپن ہو جائیں گے، عید تک وہ بلاک ہی رہیں گے، کیونکہ اس میں ورکنگ ٹائم بھی کم ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے آفس کی ٹائمنگ جو ہے وہ سارے کم ہو جاتی ہے۔ ابھی وہ جو وہاں پہ موجود ہیں لوگ ان کو ڈیل کر رہے ہیں، ان کے سارے معاملات کو حل کر رہے ہیں۔ تو یہ کچھ اپڈیٹس تھیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ ہمیں امید ہے کہ کچھ نہ کچھ آپ کو سمجھ آئی بھی ہوگی اور کچھ بھائیوں کا بھلا بھی ہو جائے گا۔ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ، السلام علیکم۔